बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रिटिकल टॉक विद फ़ाइज़ा बुखारी के एक्सक्लूसिव प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बहुत मुनफरिद है। जब हम सियासत पे बात करते हैं तो फिर मैं कुछ बात करूँगी, कुछ ऐसे शख्सियत के पास मैं आज मौजूद हूँ कि जिनके वालिद गिरामी जो हैं तहरीक पाकिस्तान में खासी अहमियत रखते हैं। बल्कि ये कहना भी बिल्कुल बजा होगा कि आपके फ़ादर जो हैं वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बहुत करीबी साथियों में शुमार किए जाते हैं। कहाँ चले गए वो, उन्हें हिस्ट्री से कैसे ढूंढा गया, कैसे निकाला गया, और इसी के साथ साथ अगर बात की जाती है रियल एस्टेट के बिज़नेस के हवाले से या बिल्डिंग्स के हवाले से बात की जाती है तो फिर रफ़ी ग्रुप जो है वो हमें कहीं दूर नज़र नहीं आता। अगर बात करते हैं बिल्डिंग्स के हवाले से तो इनका शुमार उन शख्सियात में होता है कि जब बड़ी बिल्डिंग्स बनाने का ट्रेंड इर्द गिर्द मौजूद नहीं था, ये उस टाइम पे बड़ी बिल्डिंग्स बनाया करते थे और ये ट्रेंड आज भी इन्हीं के पास है। और रियल एस्टेट के बिज़नेस के अगर हवाले से बात की जाए तो पाकिस्तान जो है वो इस वक्त करंटली कहाँ स्टैंड करता है। एक तरफ पे पाक चाइना कॉरिडोर है, वो ओपन हो चुका है, सी पैक पे काम किया जा रहा है, तो पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो आइंदा आने वाले दिनों में कहाँ स्टैंड होती हुई नज़र आती है। मैं मौजूद हूँ जी, इस वक्त हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब, जो कि एक बहुत बड़े बिजनेसमैन और उसके साथ साथ एक बहुत अच्छे इंसान। इनसे आज बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि ये पाकिस्तान की करंट सिचुएशंस को, करंट हालात को किस तरह से देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूँगी कुछ आपके वालिद गिरामी के हवाले से। हम जब बात करते हैं रफ़ी भट्ट साहब की तो रफ़ी भट्ट साहब जो है मेरे नाजरीन को और मुझे बताइए कि उनके बारे में ये कहा जाता है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के करीबी साथियों में उनका शुमार होता है और तहरीक पाकिस्तान के अंदर उनका एक अहम किरदार है। रफ़ी भट्ट साहब की जो शख्सियत है, क्योंकि आप 2 माह के थे जब आपके फ़ादर का इंतकाल हुआ एक फ़िज़ाई हादसे में, अपने फ़ादर को आपने ढूंढा, खोजा, निकाला और उनको इस मुकाम तक मतलब पहुंचाया गया, आपने पहुंचाया दोबारा से कि वो शख्सियत जो एक अहम पोजीशन रखती है उसको लोगों में दोबारा से री इंट्रोड्यूस करवाना, इस चीज़ में कितनी स्ट्रगल करनी पड़ी? फ़ायदा एक बदकिस्मती रही रफ़ी भट्ट की और मेरी भी उसमें और कौम की भी, कि रफ़ी भट्ट का जो तल्लुक़ था कायद-ए-आज़म के साथ बेपनाह करीबी का था, मगर रफ़ी भट्ट को कायद-ए-आज़म ने स्ट्रीट्स पॉलिटिक्स में नहीं आने दिया, बल्कि उनको कहा कि जब पाकिस्तान बनेगा तो तुमने पाकिस्तान की इकॉनमी को आगे लेकर जाना है, इंडस्ट्रियलाइजेशन पाकिस्तान को करना है। क्योंकि रफ़ी भट्ट बेसिकली एक ज़हीन बिजनेसमैन थे, एंटरप्रेन्योर थे और उनके कॉन्टैक्ट्स पार्टीशन से पहले भी अमेरिका और इंग्लैंड के बड़े बड़े सनतकारों के साथ थे। तो कायद-ए-आज़म ने रफ़ी भट्ट को उसके लिए रखा हुआ था। अच्छा, अब बदकिस्मती ये होती है कि कायद-ए-आज़म फौत होते हैं 11 सितंबर 1948 में। उसके 2 महीने बाद रफ़ी भट्ट का एयर क्रैश होता है विहाड़ी के ऊपर 2 महीने के बाद। सो जो तल्लुक़ कायद-ए-आज़म और रफ़ी भट्ट का था वो बीच में ही गर्क हो गया। इट डिड नॉट कम टू द लाइमलाइट, क्योंकि कायद-ए-आज़म को मौका नहीं मिला कि वो पाकिस्तान को रन कर सकते। या रफ़ी भट्ट के बारे में बता सकते हैं कि ये मेरा ऐसा साथी था, इसे किया। तो रफ़ी भट्ट का और कायद-ए-आज़म का जो भी राब्ता था वो इनका एक दूसरे का पर्सनलाइज था और कौम तक ज़्यादा नहीं पता था और एक अनसंग हीरो था रफ़ी भट्ट। जब मैं 40 साल का हुआ, आज से 32 साल पीछे, तो मैंने रिसर्च की अपने बाप की, कोई मुझे अपने बाप के बारे मालूम करना था एज अ सन, बिकॉज मैं ऑर्फन था, यतीम था, 2 महीने का था जब मेरा बाप फौत हुआ। तो जब 40 साल का हुआ तो मुझे अर्ज थी टू नो माई फादर। जब मैंने वो अर्ज में गया और मुझे ये नहीं पता था उनका कायद-ए-आज़म से कितना गहरा ताल्लुक़ था, ये मुझे एक्चुअली नहीं पता था। मेरी वालदा बताती होती थी बट मुझे उस तरह पर्सपेक्टिव में ना यकीन आता था ना समझ आती थी। तो जब मैंने 32 साल पहले आज से अपने बाप पे रिसर्च की तो रिसर्च करके खतूत मिले बिटवीन रफ़ी भट्ट एंड कायद-ए-आज़म और कायद-ए-आज़म की डायरीज़ मिली जिसमें रफ़ी भट्ट कायद-ए-आज़म को मिल रहा है, कायद-ए-आज़म की अपॉइंटमेंट्स लिख रहे हैं, अपने हाथ से लिख रहे हैं और खतूत मिले। तो दैट सेड इट ऑल, मतलब रफ़ी भट्ट को कायद क्या कह रहा है और कायद रफ़ी भट्ट को क्या कह रहा है, दैट सेड इट ऑल। तब जब वो हमने खतूत छापे तो तब बेनज़ीर भुट्टो प्राइम मिनिस्टर थी पाकिस्तान की, तो वो खुद आई, उन्होंने इनाग्रेट किया। तो वो खतूत के बाद रफ़ी भट्ट को कौम की हिस्ट्री में डाला गया। बल्कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग था उस वक़्त जब ये हुआ तो एक इम्तियाज़ सिपरा राइटर था, तो उसने लिखा सन सेव्स द फादर, फादर सेव्स द सन, ये आर्टिकल था। उसमें आगे लिखा था उसने कि बेटे ने बाप को
بچایا کہ ہسٹری میں لے آیا، اور باپ نے بیٹے کو بچایا کہ غلط نہیں جانے دیا. بالکل ان کی لائن سیٹ کر دی، اس نے لائن سیٹ کر دی بیٹے کی. تو یہ اس نے بڑا اچھا آرٹیکل لکھا تھا. تو ایک بدقسمتی تھی اس طرح کے کئی ان سنگ ہیروز ہوں گے جن کی بہت ساری قربانیاں ہوں گی پاکستان بننے میں اور قائد اعظم کے ساتھ، مگر وہ آن سرفس نہیں آئے. پھر فضا میں کہتا رہا، جب میں نے ریسرچ کی اپنے صحافیوں کو، ہسٹورینس کو، میں نے کہا یار یہ تو تم لوگوں کا کام تھا، اس وقت کے صحافیوں کا، اس وقت کے ہسٹورینس کا، کہ آپ یہ کرتے جو مجھے 32 سال کے بعد کرنا پڑا. اور اس وقت کے جو صحافی تھے اور ہسٹورینس سے جو فوت ہو گئے ہیں آج، وہ شرمندہ تھے اس بات پہ. انہوں نے کہا بس ہم اپنی لہر پہ ہی لگے رہے. اچھا، یہ جتنا آپ نے آسانی سے بتایا ہے یہ کام اتنا ہی مشکل تھا، بہت مشکل تھا کہ آپ نے اس چیز کو ڈھونڈا ہے کہ جو چیز اس وقت ہائی لائٹ ہی نہیں کی گئی. 40 سال کے پیچھے چیز ڈھونڈی، اور یہ ڈھونڈی نہیں کہ لوگوں سے باتیں سنی، ڈاکومنٹیشن فوٹوگرافز ڈھونڈی. اور میں 7 ایئرز آف مائی لائف، میں نے، میرے ساتھ کچھ 4-6 لوگ تھے ریسرچ ٹیم کے، 7 ایئرز ہم نے لگائے. ہر جگہ جہاں رفیع بٹ کی کوئی چیز مل سکتی تھی، آرکائیوز لنڈن کی، آرکائیوز اسلام آباد کی، کارپوریشن میں کچھ، جہاں کچھ مل سکتی تھی وہ اپنے سب ہم نے ڈھونڈا. 7 ایئرز اور 7 سال فیضا میں نے وہ اپنے بزنس کے اور اپنی فیملی کے سارے رفیع بٹ پہ لگائے، اپنے باپ پہ. اور میرے پہ جنون چڑھ چکا ہوا تھا باپ کا. اور تصویریں ملتی تھیں، میں اپنے کمرے میں لگاتا تھا. جس آپ گھر میں آئی ہیں تو آپ نے تصویریں دیکھی، تو میں ان کے ساتھ آئی واز لیونگ ود دیم ایکچولی، بیکاز میں نے سوچا تھا ایک باپ کو دیکھا. ایک بڑی تاریخی بات جو ہے مجھے آپ کی پتہ چلی کہ جس میں آپ کو محترمہ نے کامنٹ کیا تھا کہ کیا آپ کو کبھی رفیع بٹ صاحب ملے ہیں آ کے. محترمہ نے اس میں باقاعدہ آپ سے یہ بھی کہا کہ جب وہ جیل میں ہوا کرتی تھیں تو تب ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں وہ ان کو ملنے آیا کرتے تھے. یہ کیا سین تھا، یہ کیا بات تھی، اور کبھی آپ نے ایکسپیرینس کیا اس چیز کو؟ بالکل ٹھیک آپ نے، بالکل ٹھیک آپ نے. محترمہ نے مجھے ایک دن کہا کہ ہم رفیع بٹ پہ بات کر رہے تھے، قائد پہ بات کر رہے تھے، بھٹو صاحب پہ بات کر رہے تھے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ مجھے بتائیں کہ آپ نے اپنے باپ پہ اتنی ریسرچ کی تو کبھی وہ آپ کو دن دہاڑے فیل ہوا کہ آپ سے وہ بات کر رہے ہیں؟ تو میں چپ کر گیا. میں نے کہا لگتا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ میں جب جیل میں تھی تو مجھے باقاعدہ بھٹو صاحب آتے تھے اور آ کے مجھے نظر آتا تھا کہ وہ مجھے گائیڈ کر رہے ہیں. تو اس کے لیے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں. تو میں نے ان کو کہا محترمہ بات یہ ہے کہ مجھے بھی یہ لگتا تھا اور لگتا رہا ہے، بٹ میں یہ سمجھتا ہوں شاید میری یہ سوچ ذہن کا خلل ہے یا خیال ہے، بٹ میں اس پہ ریالٹی شاید نہیں سمجھا کہ یہ ریالٹی ہے، بٹ مجھے بھی یہ فیل ہوتا ہے. تو پھر انہوں نے مجھے کنونس کیا نہیں یہ حقیقت ہوتی ہے، جو شہید ہو جائیں اور اپنے لوڈ ونس کے پاس آتے ہیں ان کو گائیڈ کرتے ہیں. یہ انہوں نے مجھے کہا. میں نے کہا اچھا یہ آپ کا تجربہ ہوا. مجھے بھی فیل ہوتا تھا بٹ میں اتنا کنونس نہیں تھا اس بات پہ. میں کہا شاید میرے سب کانشیس مائنڈ میں اتنا زیادہ ہے کہ وہ آپ کو اس طرح سے فیل ہو رہا ہے. اچھا، جب آپ نے اپنے فادر کو ڈھونڈ لیا، رفیع بٹ صاحب کو، کیسا لگا کہ میرے فادر جو ہیں وہ ایک بڑا ہسٹری میں ایک مقام رکھتے ہیں اور آپ نے ان کو ڈھونڈ کر واپس لا کے رکھا؟ تو ایز اے سن کیسا فیل ہوا اس وقت جب اپنے فادر کو آپ نے ڈھونڈا؟ It was a great feeling. It was a great feeling of satisfaction. And as a son, I felt it was my duty to put him in history as a duty at whatever cost. اور میرے بہت سارے دوست آتے تھے مجھے کہتے تھے کہ تم جو ریسرچ کر رہے ہو تمہیں پتہ ہے کہ اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. کتاب لکھی جائے گی تو کتاب میں تو کوئی فائنینشیل گینز نہیں ہوتے، تو تم کہاں اپنا ٹائم گزار رہے ہو اور اپنے بزنس کو چھوڑا ہوا ہے. تو میں ان کو کہتا تھا جو میری لگن ہے اس پہ میں فائدہ نقصان نہیں دیکھ رہا. صحیح. تو اٹ واز اے گریٹ فیلنگ. مگر فیضا آپ کو بتاؤں ایک چیز انٹرسٹنگ کہ جب میں نے ان کو ریالٹی میں پایا تو میں ڈپریس بھی ہو گیا، بہت ڈپریس بھی ہو گیا. وہ ڈپریس ایسے ہو گیا کہ جب میں نے دیکھا کہ رفیع بٹ ایکچولی کیا تھے. 16 سال کی عمر پہ ان کے والد فوت ہوتے ہیں اور وہ اپنی والد کی سرجیکل انسٹرومنٹس کی فیکٹری کو ٹیک اوور کرتے ہیں 16 سال کی ایج میں. 24-25 سال کی عمر پہ وہ
इंडिया की सबसे बड़ी सर्जिकल एंड हॉस्पिटल अप्लायंसेस बनाते हैं 26 साल की उम्र में, ज़बरदस्त। 25-26 साल की उम्र में। 27-28 साल की उम्र में वो पहला मुसलमान है जो इंडिया में बैंक बनाता है, सेंट्रल एक्सचेंज बैंक। 27-28 साल की उम्र में पहला बैंक मुसलमान है पूरे इंडिया में जो बैंक बनाता है। और 30-31 साल पे वो कायदे आज़म को मिल जाते हैं और कायद को ज्वाइन कर लेते हैं। जब मैंने देखा कि उनकी अचीवमेंट्स ये हैं, और मैंने क्या किया 40 साल की उम्र पर जब मैंने रिसर्च की तो मैंने सोचा मैंने बड़ा कुछ कर लिया है। क्या कर लिया? बड़ा घर ले लिया है, बड़ा दफ्तर बना लिया है, बड़ी गाड़ी खरीद ली है। मैंने सोचा ये बहुत बड़ी मैंने अचीवमेंट कर ली। तब इसके लिए मैंने रिटायरमेंट की और मैंने अपने बाप पे रिसर्च की। तो आई गॉट डिप्रेस्ड ऑल्सो कि यार उसने तो इतना कुछ अचीव कर लिया, इतना कुछ अचीव कर लिया, तो मैं तो बड़ी थोड़े से पैसे की अचीवमेंट करके ही बड़ा इस पे खुश हो गया था कि मैंने बहुत कुछ अचीव किया है। So that was also a happiness कि I put him back to history. Okay. And then that was a depression also कि मैंने कुछ नहीं किया compared to my father. And then I tell you रफ़ी भट्ट जैसे लोग बहुत कम होते हैं दुनिया में जो इतनी हाई अचीवर्स हों। और आप अगर उनकी हिस्ट्री पढ़ें, देखें और उनका वक़्त देखें जिस वक़्त से वो निकले और आज का वक़्त भी देख लें, इतना हायर अचीवर बहुत कम लोग होते हैं। और इसके लिए शायद वो अल्लाह को प्यारे भी जल्दी हो। सही। अच्छा, अब मैं आती हूँ कुछ आपकी लाइफ की तरफ। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जो हैं आपके क्लास फेलो रह चुके हैं, नवाज शरीफ साहब। मोहतरमा के साथ भी आप उनके करीबी साथियों में शुमार रहे हैं। तो सियासत में जाने का शौक़ क्यों नहीं हुआ, या अगर हुआ तो क्यों नहीं गए, ये बताइए। देखिए, नवाज शरीफ और मैं स्कूल में इकट्ठे थे, सेंट एनीज हाई स्कूल में 1958 से लेके 1961 तक 4 साल हम एक ही जमात में थे, इकट्ठे 4 जमातें। उसके बाद मैं लॉरेंस कॉलेज घोड़ा गली मरी चले गया बोर्डिंग में, और फिर मैक्सी कॉलेज आ गया, वो गवर्नमेंट कॉलेज चले गया। हमारी बड़ा तल्लक था, बड़ा बचपन की दोस्ती थी। जब 86 में वो इलेक्शन लड़े और MNA और MPA के, तो मैं उनके साथ ही था। उनके जलसे भी कराए हॉल रोड पे, बड़ा तल्लक था और बड़ा करीबी तल्लक था, और एक बचपन की लंगोटिया दोस्ती होती है वो था। तो उसकी वजह से मैंने सियासत को बड़ा करीबी देख भी लिया, उनके साथ रह के देख लिया। तो उस वक़्त ये टाइम था 86-87 में जब मैं अपने बिज़नेस में इन्वॉल्व था ज़्यादा, तो अपनी फाइनेंशियली अपने को डेवलप कर रहा था। फिर जब मैंने रिसर्च में गया, तो जब रिसर्च में गया तो उस रिसर्च की वजह से मेरी मोहतरमा बेनज़ीर से मुलाकात हुई, रब्ता हुआ। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जब ये उनके तक पहुंची खबर कि एक बेटा है जिसने अपने बाप को रिसर्च में ढूंढा है, और वो रिसर्च में रफ़ी भट्ट है जिसका कायदे आज़म से ये तल्लक था और ये कंट्रीब्यूशन थी, तो बेनज़ीर को वुमन ऑफ हिस्ट्री थी, उन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया। और उन्होंने मेरे दोस्त को कहा, मखदूम अल्ताफ़ जो सीनियर मिनिस्टर थे पीपल्स पार्टी के, कि ये किताब की लॉन्चिंग मैं करूँगी आगे। तो वो लॉन्च करने आई किताब, वहाँ पे हमारी पहली मुलाकात हुई, और वहाँ पे जाके उन्होंने मुलाकात में उन्होंने स्पीच भी की और शी अप्रिशिएटेड एवरीथिंग। तो वहाँ से मेरा उनका बड़ा गहरा सियासी तल्लक हो गया। और एक हमारा जो कॉमन था, नवाज शरीफ से मेरे कॉमननेस थी बचपन की दोस्ती और तल्लक स्कूल का, बेनज़ीर से मेरा कॉमन था बाप की मोहब्बत और बाप की दर्द, ये था कॉमन। इन दिस प्रोसेस मैंने जब सियासत को देखा करीब से, तो मैंने देखा कि जब हम छोटे थे तब सियासतदानों को हम बड़ा अच्छा समझते थे और देखते थे और इज़्ज़तदार समझते थे, बट प्रोसेस में सियासतदानों की इज़्ज़त ख़त्म होती रही। और ये देखा कि अगर आप सियासत में जाएंगे तो अपनी जो आपने कमाया या इज़्ज़त की खट्टी है वो भी चले जाएगी। तो इसके लिए मुझे सियासत में झाका हो गया कि यहाँ जाऊँगा तो अपनी इज़्ज़त जो है वो भी गवाऊँगा, और जो सियासतदान का कहा जाता है या पैसे कमाते हैं या नजायज़ काम करते हैं, वो ना मैंने नजायज़ काम करना है ना मैंने पैसा कमाना है, तो फिर मैं क्या करूँगा आगे। और थर्ड चीज़ है कि मैं हूँ बंदा वो जो अपना अगर वक्त गुजारेगा कहीं भी डालेगा तो मैं कुछ अचीव करना चाहता हूँ। मिस्टर जिन्ना की ये सेइंग थी ना कि अगर पढ़े लिखे नौजवान हो तो वो माशरा जो है वो अच्छा बिल्ड हो जाता है। पढ़े लिखे नौजवान इस माशरे का जो है मुस्तकबिल है, तो आप उसमें कंट्रीब्यूट ऑलरेडी कर रहे हैं। एजुकेशन इज इम्पोर्टेंट। अच्छा, आपने एक ट्रेंड मुतारफ़ करवाया बिल्डिंग्स बनाने का, और उस टाइम पे मुतारफ़ करवाया जब बिल्डिंग्स बनाने का ट्रेंड ही नहीं होता था।
کیسے خیال آیا کہ آپ کو اس فیلڈ لائن کی طرف آنا چاہیے؟ آپ کہیں اور بھی ہو سکتے تھے، کہیں اور بھی جا سکتے تھے. دیکھیں میں امریکہ گیا 25 سال کی عمر پہ امریکہ گیا اور 4-5 سال میں امریکہ رہا جی. اور وہاں پہ میں نے ویٹری بھی کی بیراگیری اور پھر 1 سال ویٹری کی ریسٹورنٹس ڈفرینٹ ریسٹورنٹس میں اور پھر میں نے وہاں پہ کارپٹس کا بزنس کیا. جی. جو ہاتھ کے کارپٹس بنے ہوتے ہیں پاکستانی وہ بزنس کیا. اس کے 4-5 سال کے بعد پھر میں واپس آیا بیکاز میری والدہ اکیلی تھی. میری ایک بہن تھی اس کی شادی ہوئی تھی تو میری والدہ اکیلی تھی تو وہ بہت مس کرتی تھی میری پریزنس کو. تو میں نے امریکہ میں اپنا بزنس جو کارپٹس کا شروع کر دیا تھا وہ چھوڑ کر تو واپس آ گیا. جب واپس آ گئے تو امریکہ میں اس وقت بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی بلڈنگس کی اور ریل اسٹیٹ کی بہت ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی. تو مجھے نظر آ گیا کہ یہ چیز پاکستان میں آئے گی اور یہ ڈیولپمنٹ کا سٹائل بدلے گا. اس وقت پاکستان میں سٹائل یہ ہوتا تھا کہ ایک لمبی سی دکانیں ہوتی تھی, خالی فرنٹ کی دکانیں ہوتی, پلازا بلڈنگیں نہیں ہوتی. فرنٹ کی دکانیں سڑک کے ساتھ دکانیں ہوتی تھی. اگلے موٹر سائیکل اتاری یا سائیکل سے اترا تو دکان میں گیا تو واپس آ گیا. تو وہاں پہ میں نے ہال روڈ پہ ملٹی سٹوری بلڈنگس بنائی 2 اور اس میں جو دکانیں تھیں وہ 6 فلور تک لے گیا اور بڑی سکسیزفل سیل ہوئی اینڈ دیٹ از ویئر آئی میڈ مائی منی, لاٹ آف منی. یہ کریڈٹ بھی اب آپ کو جاتا ہے کہ جب کبھی بھی ہم بلڈنگز کی ہسٹری کو اٹھا کے پڑھتے ہیں تو کریڈٹ گوز ٹو یو کہ آپ نے شاپنگ ایریاز کو متعارف کروایا. 5th-6th فلور شاپنگ لے گیا. تو پھر اس کے بعد میں پہلا تھا جس نے فارم ہاؤسنگ کی لاہور میں گرین ایکرز کے نام کے ساتھ. اب گوادر میں ایز یو نو آئی ایم انوالوڈ ان گوادر. ایک ایسے بزنس کے ساتھ آپ منسلک ہیں کہ جہاں اپس بہت کم ہوتی ہیں, ڈاؤنز بہت زیادہ آتے ہیں, اور ریل اسٹیٹ کا کام جو ہے یہ بائی لک شاید بہت زیادہ ہوتا ہے کیونکہ گورنمنٹ جیسے ہی چینج ہوتی ہے یہ کام بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے. آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ کون سا دور حکومت جو ہے وہ ریل اسٹیٹ کے لیے کیسا رہا اور موجودہ دور حکومت کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ اس میں ڈاؤنز زیادہ آتے ہیں اور اپس کم آتے ہیں, اسپیشلی ان پاکستان, بیکاز ریل اسٹیٹ یہ ہے کام کہ ریل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ہوتی ہے اور انویسٹر جو ہے اسٹیبلٹی آف دی گورنمنٹ میں اپنا پیسہ نکال کے لگاتا ہے. اور پاکستان میں ایز یو نو اسٹیبلٹی پالیٹکس میں بہت تھوڑی ہے. ذرا کچھ ہوتا نہیں تو ایک نیا ہنگامہ بن جاتا ہے, نئی انسٹیبلٹی آ جاتی ہے, الیکشنز آ گئے, اس کے بعد جھگڑے آ گئے, دھرنا آ گیا, مولوی چل پڑے, لڑائی ہو گئی, یہ ہو گیا, گورنمنٹس بدل گئی. تو وہ جب جس طرح کچھ ہوتا ہے تو انویسٹر جو ہے وہ رک جاتا ہے. جب انویسٹر رکتا ہے تو ڈیولپر جو ہماری طرح کا ہوتا ہے اس کا بزنس بھی نیچے آ جاتا ہے. تو آپ کی بات بڑی اچھی کی آپ نے کہ اس میں اسٹیبلٹی کیونکہ کم ہوتی ہے تو ہائی کم ہوتا ہے تو لو زیادہ ہوتا ہے, جب لو ہوتا ہے تو بہت زیادہ مار پڑتی ہے. اس میں فیضا میں ہمیشہ جب بھی ریل اسٹیٹ کو دیکھتا ہوں تو میں پولیٹیکل اینالائز پہلے کرتا ہوں, پولیٹیکل سسٹم کو پہلے دیکھتا ہوں اور پھر میں اس کے مطابق ریل اسٹیٹ میں جاتا ہوں. اب اگزامپل بتا دوں, میں 2004 میں, آج ہے 2021, 2004 میں گوادر گیا تھا 2004 میں. بلکہ یہ کہنا بچاؤ گا کہ آپ نے اس وقت گوادر میں انٹرسٹ شو کیا جب گوادر میں اتنا انٹرسٹ کچھ نہیں تھا 2004 میں. آج 2021 ہے, آج جا کے ہماری قوم اور لوگ اور دنیا پوری گوادر میں بلیو کرتی ہے کہ گوادر بن رہا ہے, سی پیک بن رہا ہے, فیز 2 شروع ہو گیا. سی پیک کا روز اخبار میں ایک پیج روز آ رہا ہوتا ہے کہ کیا ہو گیا, کیا ہو رہا ہے. پر 2004 میں گیا تھا اور میں نے بہت بڑا چنک زمین کا خریدا اور اسکیم اپروو کرائی تھی. وہ کیا تھا کہ 2004 میں نے پولیٹیکل ہوا دیکھ لی تھی کہ چائنا رائز کر رہا ہے. جب چائنا رائز کرے گا تو امریکہ اس کو روکے گا, اور روکے گا کیسے کہ ساؤتھ چائنا سی جو اس کا جہاں سے اس کا سارا سامان آتا ہے اور جاتا ہے وہاں پہ اس کو ڈسٹرب کرے گا. اور چائنا کے پاس ایک ہی رہ جائے گا راستہ کہ پاکستان کے تھرو گوادر آئے, انڈین اوشن میں آئے, کاؤنٹر راستہ نکالے. تو وہ سوچ کے پولیٹیکل سوچ کے میں نے گوادر میں انویسٹمنٹ کی, اور آج اللہ کا شکر ہے کرم ہے کہ میری انویسٹمنٹ بھی بڑی اچھی گئی اور پاکستان کا فیوچر بھی سی پیک پہ ہی ڈپینڈ کرتا ہے. پاکستان کا جو آج اکانومی چل رہی ہے, جتنا بھی آپ اور میں یا کوئی بھی کھا پی رہا ہے یا کچھ بھی
गुजारा कर रहा है वो सी पैक की इन्वेस्टमेंट के साथ चल रहा है। ये जो बिजली आ रही है ये भी सी पैक का पैसा आपका इंटरेस्ट इसका मतलब है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की तरफ ज़्यादा है? बहुत ज़्यादा। अच्छा, अगर आपने चाइना के हवाले से बात की तो जब चाइना ने अपना इंटरेस्ट शो किया पाकिस्तान के साथ, जो कि बहुत एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स हमारी तरफ से भी रहा, आप क्या समझते हैं कि चाइना के साथ पाकिस्तान का फ्यूचर जो है वो आगे क्या होगा? और बिलखुसूस बहैसियत शहरी या बहैसियत सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान ये एक कंसर्न होता है कि क्या जब हम किसी नई जगह पे एक नया राब्ता कायम करना जा रहे होते हैं और एक नए ब्लॉक का हिस्सा बनने जा रहे हैं जहां हम अमेरिका के बिल्कुल सामने स्टैंड कर रहे हैं कि एक तरफ अमेरिका और चाइना की बन नहीं रही है और ब्लॉक जो है वो टूट चुके हुए हैं, रशिया, पाकिस्तान, चाइना एक तरफ आ रहे हुए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इस ब्लॉक की सिचुएशन में पाकिस्तान को कितना फ़ायदा रहेगा? देखिए, इसकी बैकग्राउंड में चले जाए। जब पाकिस्तान बना 47 में तो ये वर्ल्ड वॉर 2 के आफ्टर मैट में बना जी। जब वर्ल्ड वॉर 2 ख़त्म हुई तो पाकिस्तान इंडिपेंडेंट हुआ, इंडिया भी और पाकिस्तान इंडिपेंडेंट हुआ। उस वक्त वर्ल्ड वॉर 2 ख़त्म होने के साथ ही दुनिया 2 ब्लॉक्स में डिवाइड हो गई। एक कैपिटलिज्म जो अमेरिका लीड कर रहा था यूरोप के साथ, और एक कम्युनिज्म सोशलिज्म जो रशिया लीड कर रहा था। तो ये 2 कैपिटलिज्म और सोशलिज्म कम्युनिज्म ये 2 ब्लॉक्स बन गए। हमें चॉइस कोई नहीं थी उन दोनों में से किसी को ज्वाइन करना था। हमने कैपिटलिज्म में गए, हम अमेरिका को ज्वाइन किया, और अमेरिका को हमारी उसको ज़रूरत थी कि कम्युनिज्म जो रशियन ब्लॉक है उसको रोकने का, कि वो साउथ चाइना सी में ना आ जाए, ग्वादर ना आ जाए। बिकॉज रशिया का नक्शा देखें तो रशिया और सेंट्रल एशिया जितना भी है उसको लैंड लॉक्ड है, उसको सी लगता है इंडियन ओशन का, बिल्कुल, तो वो उधर आ जाए। इसके लिए अमेरिका लिए पाकिस्तान बड़ा इम्पोर्टेंट था, और अमेरिका ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया और हम अमेरिकन ब्लॉक में चले गए, और फिर सेंटो और नेटो वगैरह बने, और अमेरिका ने हमें बेपनाह एड दी। और अयूब खान का ज़माना था जब पाकिस्तान स्टेबल हुआ, और अमेरिका ने हमें एड दी अच्छी खासी और खुशहाली लाए। अच्छा, अब उस दौर में अमेरिका, हम न्यूक्लियर जब हुए तो अमेरिका को पसंद नहीं था, तो अमेरिका और हमारी टसल रही। वो चाहता नहीं था हम न्यूक्लियर बने, हम न्यूक्लियर बन रहे थे, हम इंडिपेंडेंस ले रहे थे। सो इसके लिए अमेरिका हमें इतना देता था जितना हम गुजारा कर सकें, बट हम खुशहाल ना हो सकें। अच्छा, ये इन द मीन टाइम जब रशिया टूट गया, सोवियत यूनियन टूट गया, तो यूनिपोलर वर्ल्ड बन गई, अमेरिका अकेला पावर बन गई। जब अकेला पावर बन गई तो अमेरिका ने फिर दुनिया को बर्बाद करना शुरू किया, इराक को बर्बाद किया, अटैक्स करना शुरू कर दिए, इराक को किया, ईरान को असलहा बेचना शुरू कर दिया, हर किसी को जंग की तरफ उकसाया, हर चीज़ को लगाई, पाकिस्तान को थ्रेट किया। तो अमेरिका उधर को चल पड़ा। जब उधर को चल पड़ा तो हम बड़े इनसिक्योर थे। इन द मीन टाइम जब चाइना बढ़ा जी, और अब अमेरिका ने चाइना को थ्रेट करना शुरू कर दिया, और चाइना इतना बड़ा हो चुका हुआ था आज से 2 साल 3 साल पहले कि चाइना उसकी थ्रेट नहीं ले रहा था। सही। तो इसके लिए अब अगेन मल्टीपोलर वर्ल्ड में चलेगी बात। अमेरिका, चाइना के हम क्लोजेस्ट अलाई हैं। चाइना के 17 बॉर्डर्स हैं, 17 मुल्कों के साथ चाइना का बॉर्डर है। खाली 2 के साथ चाइना का झगड़ा नहीं है, हम और नॉर्थ कोरिया, बाकी सब के साथ चाइना का लैंड डिस्प्यूट्स हैं। और बिल्कुल लैंड डिस्प्यूट, लद्दाख को ही देख लें, लद्दाख को ले लें, साउथ चाइना सी में ले लें, फिलिपीन के साथ, अपना वियतनाम के साथ, जापान के साथ, हर एक के साथ उसके आइलैंड्स के झगड़े हैं। तो चाइना का हम क्लोजेस्ट लाए हैं। सो हमें बिल्कुल नहीं झकना चाहिए चाइना के साथ रिलेशनशिप रखने में और चाइना के साथ चलने में। हमारा बकाई है चाइना के क्लोजेस्ट अलाई बन के, और चाइना ने आपको $70 बिलियन का सी पैक का एक प्रोजेक्ट हमें दिया। उसके बाद फर्दर दे रहा है, आपकी इकॉनमी को डेवलप कर रहा है, हर चीज़ चाइना कर रहा है। जब तक चाइना है आप कायम है, और आपको बिल्कुल झिकना नहीं चाहिए चाइना की वजह से। अच्छा इम्तियाज़ रफ़ी साहब, हमने एक चीज़ और भी देखी कि हमारे यहाँ बहैसियत तिक्कों में एक और प्रॉब्लम भी आती है। वो ये होती है कि जब कोई एक अच्छा प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है या मुल्क के अंदर एक खुशहाली आना शुरू हो जाती है, तो एक ख़ास किस्म का ग्रुप होता है जो अनारकी फैलाना शुरू कर देता है। जैसे बहुत सारे रिजर्वेशंस थी कि आया चाइना हमारे साथ इन फ्यूचर क्या ट्रीट करेगा, हमें एज अ सर्वेंट के तौर पर ट्रीट किया जाएगा। फिर कुछ लिखने वालों ने यहाँ तक लिख लिया कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी ना कहीं हो जाए,
यहाँ तक की बातें की जाती रही। तो आप क्या समझते हैं कि जहाँ अब टेक्नोलॉजी इतनी वास्ट हो चुकी हुई है, हर चीज़ के ऊपर आपकी दस्तरस मौजूद है, और अब हमें ये भी मालूम है कि अगर कोई पाकिस्तान का दोस्त है तो वो क्यों है, और अगर कोई दुश्मन है तो वो भी क्यों है। अब हम अपने जगह को तो इतनी स्पेस प्रोवाइड नहीं कर सकते कि कोई बाहर की जंग यहाँ आके करे, जैसे माजी में कहीं देखा होता रहा है। आप क्या समझते हैं कि चाइना के साथ जो इस तरह की रिजर्वेशंस सोची जा रही हैं, या जो रिजर्वेशंस लोगों के माइंड में चल रही हैं, ये किस हद तक दुरुस्त है और किस हद तक मनफी हैं? देखिए, जहाँ तक लोगों का ताल्लुक है ना, तो मैं बात यहाँ पे क्लोज करूँगा कि 7 बिलियन अरब लोग, 7 बिलियन लोग हैं दुनिया में, और 2 बिलियन तो खुदा को ही नहीं मानते जी। मतलब बात यहीं ख़त्म हो जाती है। मतलब आप कीड़ी देख ले, चीड़ी देख ले, अंडा देख ले, कोई चीज़ देख ले, उसमें खुदा नज़र आता है, कुदरत है तो ये सारा कुछ है। बट 2 बिलियन 7 बिलियन में से खुदा को मानते ही नहीं, उसका क्या जवाब दोगे आप? ठीक है, इस तरह की कोई चीज़ भी पॉजिटिव हो रही होगी तो वही 20% लोग तो वैसे ही नेगेटिव होंगे या नेगेटिव बात करेंगे। अब बात यह है कि नेगेटिविटी जो है, हर इंसान में से बहुत सारे लोग हैं जिनका माइंड नेगेटिव में चलता है, पॉजिटिव में कम लोगों का चलता है। जिसका नेगेटिव में चलता है तो वो नेगेटिविटी क्रिएट कर लेता है और नेगेटिव बात करता है। अच्छा, बट नेगेटिव बात करने का ये मतलब नहीं है कि चीज़ वो जो कह रहा है वो ठीक कह रहा है। तो आपकी बात कि हमारा देखें, मुल्कों का म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है, म्यूचुअल बेनिफिट्स होते हैं। चाइना को हमारे से कोई इश्क और मोहब्बत नहीं है, चाइना की हम ज़रूरत है। एग्जैक्टली वो ऐसा ज़रूरत के तौर पे हमारे साथ काम वो हमें दे रहा है, सारा कुछ हम डेवलप करेगा। हम भी उससे मोहब्बत करते हैं बिकॉज हमारी ज़रूरत है चाइना, तो चाइना हमें देगा। तो जहाँ तक आप अपने आप को साथ डेवलप करते रहें और आप अपने आप को साथ डेवलप करें, तो फिर चाइना हो या कोई मुल्क भी हो, वो आपको मैट डोर मैट की तरह इन शॉर्ट आप कहना ये चाह रहे हैं गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है कि आप इसके जरिए अपने आप को बिल्ड कर लें और फिर अगला आपको रिकग्नाइज करता है, और अगर आप बिल्ड ही ना करेंगे फिर आपको अगला यूज ही करेगा। सही। मौजूदा दौरे हुकूमत को रियल एस्टेट के बिजनेस के हवाले से आपने कैसा पाया? बहुत अच्छा पाया? बहुत अच्छा। ये वाद गवर्नमेंट है इमरान खान की, जो रियल एस्टेट पे जिसने फोकस किया हुआ है, और जो रियल एस्टेट पे फोकस करके तो रियल एस्टेट को तरक्की दे रहा है। 42 इंडस्ट्रीज़ रियल एस्टेट, जब आप रियल एस्टेट को आप फ़रोख्त देते हो तो 42 इंडस्ट्रीज़ चलती हैं, अपना बिचमन की, ईंटों की, बेशुमार इंडस्ट्री, अपना सैनिटरी, सारा कुछ चलता है। तो ये वाद गवर्नमेंट है पिछले 70 साल में जिसने रियल एस्टेट पे इतना फोकस किया है, और रियल एस्टेट पे मैं कहूँगा हैट्स ऑफ टू इमरान खान, ही इज़ ट्राइंग इज़ बेस्ट कि कौम रियल एस्टेट को लेकर चले और फंडिंग भी हो, गरीब आदमी घर भी ले सके और कुछ कर सके। तो रियल एस्टेट को ये वाद गवर्नमेंट है जिसने रियल एस्टेट को फ़रोख्त दी है और बैकअप कर रही है। पहली गवर्नमेंट ने रियल एस्टेट को ख़राब किया। रियल एस्टेट के फ्यूचर को किस तरह से देख रहे हैं आप? क्योंकि कहा एक कि आम आदमी की परसेप्शन जो होती है कि ज़मीन जो है ना वो कभी किसी को भूखा मरने नहीं देती है, तो आप क्या समझते हैं कि आइंदा आने वाले जो दिन हैं वो रियल एस्टेट के बिज़नेस के लिए कैसे हैं? देखिए, रियल एस्टेट पाकिस्तान में तो बहुत इम्पोर्टेंट है। पाकिस्तान में देखें आप 90% 95% लोगों को स्टॉक मार्केट का नहीं पता, नहीं मालूम बिल्कुल, और वो बड़ा टेक्निकल होता है स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करें। फिर अगर आप कोई दुकान खोलते हैं या कोई फैक्ट्री खोलते हैं तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं होती, उसमें काम भी करना होता है। तो रियल एस्टेट एक ऐसी चीज़ है जहाँ आपके पास अगर 5, 10, 20 लाख की सेविंग है तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जी। और आप सोए भी होंगे, वो इन्वेस्टमेंट बढ़ती जाएगी एज लॉन्ग एज इट इज़ विद द राइट ग्रुप। तो रियल एस्टेट शुड बी इनकरेज्ड, इट शुड बी रेगुलराइज्ड। और रियल एस्टेट जिस तरह आपने कहा कि ये एक वाद जगह है जहाँ पे नुकसान नहीं होता, मुनाफा ही फ़ायदा ही होता है। इंडस्ट्री अगर बंद होगी तो मशीनरी ज़ीरो पे आ गई, उसकी आधा स्क्रैप हो गया। रियल एस्टेट अगर प्लॉट पड़ा हुआ है तो उसने आज से 2 गुना ही होना है, उसने कम की तरफ नहीं जाना है। इट इज़ वेरी गुड कि ये गवर्नमेंट रियल एस्टेट को इनकरेज कर रही है और गरीबों को ये मौका दे रही है कि वो अपना घर बना लें या घर खरीद लें। कोविड-19 के बाद हमने देखा कि इकॉनमी के लिहाज से सिचुएशन बड़ी ख़राब रही है और ऑल ओवर द वर्ल्ड इसका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, बिलखुसूस पाकिस्तान भी उसमें शामिल होता है। रियल एस्टेट का बिज़नेस जो है वो तब होता है कि जब किसी के पास इतनी पावर हो कि वो किसी चीज़ को ख़रीद सकता है।
ہم نے یہ دیکھا کہ جو پیسے تھے وہ بھی اب لوگ باہر نکالنے سے کتراتے ہیں، اور آپ جس بزنس کو ڈیل کر رہے ہیں یہاں پر پرچیزنگ پاور ہونی چاہیے، تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے یہ بزنس کتنا متاثر ہوا؟ دیکھیں کووڈ-19 نے تو پوری دنیا کو الٹا دیا، پوری دنیا کو الٹا دیا، اور خالی پاکستان کو نہیں، پوری دنیا کو الٹا دیا۔ جی، اس نے ایسے ایسے بزنسز کو برباد کیا جو سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ لنڈن، نیو یارک، امریکہ جہاں بھی جائیں تو جو چھوٹی دکانیں تھیں، ریسٹورنٹس تھے، وہ برباد ہو گئے، اور وہ لوگ دوبارہ سر بھی نہیں اٹھا سکیں گے اس بزنس کے لیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا عذاب پوری دنیا پہ آیا، گلوبل آیا، پاکستان پہ بھی آیا، بٹ پاکستان پہ پھر تھوڑا ہے، دنیا میں زیادہ۔ تو یہ ایک عذاب ہے۔ یہ آج سے 100 سال پہلے آیا تھا، جب اسپینش فلو آیا تھا، جس کو کہتے ہیں اسپینش فلو۔ تو اس وقت بھی دنیا کی آبادی کو میرے خیال ہے 4-5 بلین تھی، اور کوئی 8-9 کروڑ بندہ مر گیا تھا۔ یہ 100 سال کے بعد دوبارہ آیا، تو اٹ از اے بیڈ سچویشن، بٹ پاکستان میں پھر بھی اتنا بیڈ نہیں جتنا دنیا میں ہے۔ اگر ہم ایس او پیز کو فالو کر لیں تو پھر ہم اب آگے پاکستان کو شاید اس کا تھوڑا سا فائدہ بھی ہو جائے کہ جو لوگ آپ کے پاکستانی باہر تھے وہ واپس آ رہے ہیں، وہاں پہ ڈس اپوائنٹڈ ہو کے واپس آ رہے ہیں۔ جب واپس آ رہے ہیں وہ انویسٹمنٹ پاکستان میں کریں گے اور اپنی سکلز بھی لے کر آئیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ کووڈ نے دنیا کو زیادہ نقصان دیا، پاکستان کو کم دیا کمپیریٹیولی، اور بٹ بیسکلی اٹس اے ویری سیڈ تھنگ، اور کووڈ نے پریشان کیا ہوا ہے۔ آج میں اخبار میں پڑھ رہا تھا کہ ماؤنٹ ایوریسٹ پہ ماؤنٹینرز چلے تو ان میں بھی ایک کو کرونا ہو گیا ماؤنٹ ایوریسٹ پہ، اور اس کو ہیلی کاپٹر گیا اٹھا کے واپس لے کر آیا، کرونا ماؤنٹ ایوریسٹ پہ پہنچ گیا ہوا ہے۔ اچھا رفیع صاحب، ہم نے بہت ساری باتیں آپ سے کی ہیں، ایک جو جنرل پرسیپشن، ایک عام سوال میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گی، آپ نے گرین ایکرز کے نام سے بھی ایک پروجیکٹ کیا ہوا ہے، آپ کا گروپ جو ہے وہ اتنا کلین کیسے رہا؟ یہ سوال میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ جو بھی گروپ سامنے آتا ہے اس پہ ڈھیر سارے نیب کے کیسز سامنے فوری طور پہ آ جاتے ہیں، یا پھر بہت سارے پروجیکٹس ایسے ہیں، میں نام کسی سوسائٹی کا لینا نہیں چاہوں گی، لیکن وہاں لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ فراڈ کیے گئے۔ تو آپ کی کامیابی کی وجہ کیا ہے؟ میں فیضا دعوے سے کہوں گا کہ آئی ایم ویری پراؤڈ، ویری ویری پراؤڈ کہ مجھے 42 ایئرز ہو گئے ہیں ریئل اسٹیٹ بزنس میں، اور ایک کیس میرے پہ یا انویسٹیگیشن میرے پہ نیب کی نہیں ہے، ایک بھی۔ اس کی وجہ آپ نے اپنے آپ کو شروع سے رکھا، ایز یو سیڈ کہ ہارڈلی کوئی ریئل اسٹیٹ والا ہے جس پہ انکوائریز نہیں ہے، یا نیب میں اس کی پاکستان کی رینون سوسائٹیز جو ہیں وہ انوالو ہیں کرپشن میں، انویسٹیگیشن نہیں ہے۔ اچھا، آپ کی بات کا میں جواب دینا چاہوں کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایک تو جب میں نے ایک تو اٹس ان دا بلڈ آف مائی کمنگ فرام مائی فادر کہ آئی ووڈ لائک ٹو اسٹے کلین، نمبر 1۔ پھر جب میں نے اپنے باپ پہ ریسرچ کی اور ان کی عظیم شخصیت دیکھا تو میں پھر سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں ایسے کسی راستے کی کسی راستے پہ جاؤں۔ 2 اور 3rd چیز ہے، میں نے لالچ کبھی نہیں کی بزنس میں۔ مجھے اگر کوئی بزنس پروپوزل آیا ہے تو وہ اس میں اگر 1 بلین بنتا ہے بٹ ساتھ 2 رپھڑ ہے تو میں کہتا ہوں میں نہیں کرتا۔ دوسرے میں 0.5 بلین بنتا ہے بٹ رپھڑ کوئی نہیں تو میں وہ کر لوں گا۔ سو میں نے بڑا سلیکٹیولی وہ پروجیکٹس کیے ہیں جس میں رپھڑ نہ ہو اور لالچ نہیں کی۔ جب آپ رپھڑ نہیں ہوگا، لالچ نہیں ہوگی تو آپ کلین رہتے ہیں، اور وہ الٹیمیٹلی فیضا پے آف کرتا ہے۔ آج میں کہتا ہوں ہمیں پے آف کر رہا ہے بیکاز پبلک ہیز دی فیتھ ان اس، اور آپ پہ وہ ٹرسٹ کرتے ہیں، آج فیتھ ہے، بلائنڈلی فیتھ کر رہے ہیں، اور بلائنڈلی ہمارا پروجیکٹ بکتا ہے۔ گرین پام بلائنڈلی بکا ہے اور وہ انویسٹمنٹ ہے ان گوادر، تو وہ آج پے آف کر رہا ہے۔ مگر آئی ہیو مطلب اچھا 3rd چیز ہے کہ میں بلیو کرتا ہوں کہ ریپوٹیشن از دی پریمیئر آف ریئل اسٹیٹ، آف اینی بزنس۔ اگر آپ کی ریپوٹیشن اچھی ہے تو آپ 10 روپے کے ساتھ کام کر سکتے ہیں، اگر ریپوٹیشن اچھی نہیں تو آپ کو 100 روپے چاہیے۔ سو آئی ہیو ٹرائی ٹو پروٹیکٹ مائی ریپوٹیشن، اینڈ وتھ پرائڈ آئی ول ریپیٹ کہ ہمارے پہ ایک انویسٹیگیشن نہیں ہے آف نیب اور ایف آئی اے اور ایک انویسٹیگیشن نہیں ہے۔ اپنا کیس تو چھوڑ دو، ایک انویسٹیگیشن نہیں ہے، بیکاز آئی ہیو بین ویری کاشیس اباؤٹ دیٹ۔
لاسٹ میں میرے ناظرین کو کیا میسیج دینا چاہیں گے، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ آپ کو دیکھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، ہمیں ایک ایسا اصول بتا جائے، میرے ناظرین کو بتا دیجیے بالخصوص اکانومی کے لحاظ سے، فیوچر کے لحاظ سے کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ فیضہ یہ کہوں گا کہ پاکستان میں فیتھ رکھیں. پاکستان اتنا کمزور ملک نہیں ہے جتنا ہمارے دشمن سمجھتے ہیں، جو ہمارے کئی نیگیٹو لوگ سمجھتے ہیں. پاکستان ایک اسٹرانگ کنٹری ہے، ایک نیوکلیر کنٹری ہے، 5th لارجسٹ آرمی ہے پاکستان کی. چائنا جو اس وقت نمبر 2 یا نمبر 1 کنٹری آف دی ورلڈ ہے، امریکہ کے مقابلے کا، ریپلیس کر دیا اس نے امریکہ کو ریپلیس کر دیا، اس کے مقابلے کا ہے. وہ پاکستان کی عظمت اور پاکستان کا سروائیول چائنا کا سروائیول ہے. تو وہ پوری طرح آپ سے کھڑا ہے. آپ میں کچھ نیگیٹیوٹیز ہیں پاسٹ کی، وہ ٹھیک ہونے کو جا رہی ہیں. آج کا زمانہ، آج کا دن وتھ سوشل میڈیا اینڈ وتھ دس کائنڈ آف انفارمیشن، وہ یہ ہے کہ شور زیادہ مچ جاتا ہے، چیز کم ہوتی ہے. وہ بھی فائدہ ہے پاکستان کا، اس میں بھی فائدہ ہے کہ اگر کوئی غلط چیز ہوگی تو شور زیادہ مچے گا، ٹھیک ہوگا. پاکستان میں فیتھ رکھیں. پاکستان کی آئی بلیو بہتر گورنمنٹ ہے، بہتر گورنمنٹس آئیں گی اور چیزیں بہتر ہوں گی. اور جو پاکستان کی نیگیٹیوٹیز اور برائیاں پرانی، چائنا کی وجہ سے، چائنا کی ٹیکنالوجی، چائنا کی ایڈوائس، چائنا کا ڈیزائر کے ساتھ آپ کی چیزیں بہتر ہوں گی. سو پاکستان ول بی اے بیٹر کنٹری دین وی کین تھنک، پروگریسو کنٹری اینڈ اے ہیپیئر کنٹری دین وٹ وی تھنک. بہت بہت شکریہ ناظرین. پروگرام کا وقت بھی یہیں پر ختم ہوا چلتا ہے، لیکن جانے سے پہلے ایک بات ضرور کہوں گی کہ کورونا کو ہم سب نے مل کر شکست دینی ہے. SOPs کو فالو کرنا ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اور اپنے ساتھ دیگر لوگوں کی جان کی حفاظت خود کریں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی مزن فائزہ بخاری کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.